आज़म अल्लाह अजूरना व अजूरकुम मुसाबिना इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम वलसर की खसूसी लाइव ट्रांसमिशन के साथ मोहम्मद अब्बास काज़मी और जवाद हुसैन अवान हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, इस वक्त हम हेड क्वार्टर मकतब तशय्यो अली मस्जिद रावलपिंडी में मौजूद हैं और आपसे चंद लम्हों बाद कायदे मिलत जाफरिया पाकिस्तान आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी नजफ़ी जो आगा जी ने 25 रजब मातमी एहतजाजी जुलूस की काल दे रखी है, आगा जी बजरिया प्रेस कॉन्फ्रेंस मीडिया और अज़ादारों से खिताब करेंगे और कौम को लाअमल देंगे जो मकतब तशय्यो के ख़िलाफ़ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं, जो नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, उस हवाले से आगा जी एक अहम बयान देंगे। जी बिल्कुल, बस इस पे हो रहा है इस तरह कि एक के बाद एक ज्यादती की जा रही थी और हर चीज़ पर हम एक खामोश नहीं बल्कि बताए रहे थे तमाम लोगों को कि क्या क्या मसाइल हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत के कान पर तिल नहीं धरा। अब हमने देखना होगा कि हमारा जो पहला कदम है एहतजाज का, इसके मुताबिक आकाए मूसी की जानिब से क्या लाएमल आता है। और इनमें अगर आप देखें तो सिर्फ एक चीज़ निसाब की बात कर लेते हैं कि कौमी निसाब है उसमें कितनी ज़्यादतियाँ की जा रही हैं। किसी एक मकतबा फ़िक्र को तमाम उम्मत के ऊपर, तमाम पाकिस्तान के ऊपर नाफिज करने की कोशिश की जा रही है। बिल्कुल इसी तरह कायदे मिलत जाफरिया पाकिस्तान आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी नजफ़ी ने जो पहले कदम के तौर पर 25 रजब योम एहतजाज मातमी एहतजाजी जुलूसों की जो कायदे मिलत जाफरिया ने काल दे रखी है, इस काल का मकसद यही है कि हुक्मरानों को ये पैगाम दिया जाए कि शिया कौम जाग रही है और अपने कायदे मिलत जाफरिया पाकिस्तान आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी नजफ़ी के लाएमल का इंतज़ार कर रही है। और हमने देखा कि आज से पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में कायदे मिलत जाफरिया ने जो मातमी एहतजाज की काल दे रखी है, जगह जगह मातमी जुलूस बरामद हो रहे हैं और मातमी जुलूसों में आवाज़ें एहतजाज भी बुलंद की जा रही है जो मकतब जाफरिया के साथ जो ज़्यादतियाँ की जा रही हैं, जो नाइंसाफ़ियाँ की जा रही हैं। और इसके अलावा सिर्फ ये नहीं, आकाए मूसी की क़यादत में मिल्लत तशय्यो अगर आपने देखा है ना पहले कभी झुकी थी ना अब झुकी है। आकाए मूसी ने हमेशा मिल्लत तशय्यो को हमेशा इन पामालियों से महफूज रखा, चाहे 1984 की बात हो, चाहे आगे ज़िया का बदतरीन दौर था उसमें भी इन तमाम चीज़ों को नाफिज उन्हें दिया। तो अब क्योंकि एहतजाज ये तमाम जो शिद्दत इख्तियार कर चुकी हैं चीज़ें, ये इसलिए क्योंकि हुकूमत की जानिब से इस पर कोई कदम नहीं लिया जा रहा। बस सबसे चंद लम्हों बाद कायदे मिलत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी नजफ़ी कौम से खिताब करेंगे और 25 रजब जो मातमी एहतजाजी जुलूस की काल दी है उस हवाले से लाएमल का ऐलान करेंगे। इस वक्त हमारे साथ जवाद भाई पंजाब के तर्जुमान तहरीक नफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया पंजाब के तर्जुमान सैयद हसन काज़मी भी मौजूद हैं। हम हसन भाई से पूछेंगे कि आप बताएँ कि कायदे मिलत जाफरिया ने जो 25 रजब कल की एहतजाज की काल दी है, अभी चंद लम्हों बाद कायदे मिलत जाफरिया बजरिया प्रेस कॉन्फ्रेंस अज़ादारों से खिताब भी करेंगे, तो पंजाब में जो आगा जी ने काल दी है इस हवाले से क्या तैयारियां की हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप वलसर टीम का शुक्रगुज़ार हूँ और आपकी खिदमत में 7वें लाले विलायत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की शहादत के मौके पर ताज़ियत व पुरसा पेश करता हूँ। देखिए, जैसा कि आप ख़ुद भी देख रहे हैं, सोशल मीडिया पे सब चीज़ें नज़र आ रही हैं कि आगा हामिद अली मूसी जो कि मिलत तशय्यो को हर कड़े वक्त में जिन्होंने एक बेहतरीन पॉलिसी दी है और दीन और वतन से मोहब्बत करने वाली ऐसी कोई और क़यादत हमारे पास मौजूद नहीं है। तो ऐसी मुहिब वतन और मुहिब दीन क़यादत जो कि कायद मिलत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसी की सूरत में हमारे पास मौजूद है, वो यकीनन कौम के लिए एक नेमत उज़्मा है। चूँकि आप जानते हैं कि एक तवातुर के साथ मकतब तशय्यो को ज़्यादतियों का निशाना बनाया जाता रहा है, मुतासिबाना इक़दामात किए जाते रहे हैं, यहाँ तक कि कानून को भी 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। एक वो कानून है जो कि दीगर मकातब फ़िक्र के लिए मुख्तस किया गया है जो कि आम कानून है, और एक अहले तशय्यो पर एक अलग ही कानून जो है वो नाफिज किया जा रहा है जो कि सरासर इम्तियाज़ी सलूक और मुतासिबाना सलूक के ज़ुमरे में आता है। तो इन सब के ख़िलाफ़ एक तवातर के साथ एक मसला चल रहा है और चंद सालों से इन मसाइल में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होता गया। बिलखसूस आप देखते हैं कि अज़ादारी के ऊपर जिस किस्म की पाबंदियाँ और मसाइल आए, निसाब कितना मुतासिबाना राइज किया गया, अब बात यहाँ तक आ गई कि आपके फ़िक़्ह जाफरिया में मुदाखलत शुरू कर दी गई है और एक ऐसे कानून का पाबंद आपके अहले तशय्यो को बनाने की कोशिश की जा रही है कि जो उनकी फ़िक़्ह के मुताबिक ही नहीं है, जो कि आइन के भी ख़िलाफ़ है, कानून के भी ख़िलाफ़ है और बुनियादी इंसानी हुकूक़ के भी ख़िलाफ़ है। तो ये तमाम तर जो ज़्यादतियाँ और मुतासिबाना काम एक तरफ, ये तो हुकूमत की तरफ से, दूसरी जानिब आप ये देखें कि तकफ़ीरी कलअदम जमातों को आज़ाद छोड़ दिया गया है।
اور وہ آئے دن اپنے جلسے جلوس کانفرنسیں کرتی ہیں. حالانکہ آپ یہ دیکھیں کہ کالعدم جماعتوں کے اوپر بہت سی ریسٹرکشنز ہیں قانون میں. اگر آپ انسداد دہشت گردی ایکٹ کو دیکھیں, آپ نیشنل ایکشن پلان کو دیکھیں, تو سر عام ان کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں. کسی بھی مسلمہ مکتب فکر کو اس کی تکفیر کرنا پاکستان میں قابل تعزیر جرم ہے. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیپٹل سٹی جو آپ کا اسلام آباد ہے, اس کی شاہراہ دستور کے اوپر کافر کافر کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. آپ کے انتظامیہ کے افسران وہاں موجود ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حکومتی وزراء ایسے جلسوں میں موجود ہیں جہاں پہ کافر کافر کے نعرے لگ رہے ہیں, لیکن قانون خاموش ہے. حکومت نے ایک مجرمانہ خاموشی اختیار کر رکھی ہے, جبکہ آپ کے اوپر اگر آپ یزید کے اوپر بھی تنقید کرتے ہیں تو تب بھی FIR درج کر دی جاتی ہے. تو یہ دوہرا معیار جو ہے یہ اختیار کیا جا رہا ہے, جو کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے. اور قائد ملت جعفری آغا سید حامد علی شاہ موسوی نے جیسے بارہا اس امر کا اظہار کیا ہے کہ یہ ملک کوئی مکتبی ملک نہیں ہے, کوئی مسلکی ملک نہیں ہے, بلکہ یہ اسلامی اسٹیٹ ہے. یہ نہ شیعہ اسٹیٹ ہے, نہ سنی اسٹیٹ ہے, نہ دیوبندی, نہ بریلوی. تو یہ کسی ایک مکتب فکر کی جاگیر نہیں ہے. اس میں تمام مکاتب فکر کا یکساں حق ہے اور یکساں حقوق کے حامل ہیں سب. ہم جہاں تمام مکاتب فکر کی حقوق کی ادائیگی کے وکیل ہیں اور اس کی وکالت کرتے ہیں اور اس کے لیے آواز اٹھاتے ہیں, وہاں ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں, اور یہ منصفانہ ایک مطالبہ ہے کہ جہاں سب کے حقوق دیے جا رہے ہیں وہاں مکتب تشیع کو بھی اس کے یکساں حقوق ملنے چاہیے. ہمارا اس ملک کے قیام, اس کی تشکیل, اس کے دفاع, اس کے استحکام, اس کی ترقی میں برابر کا حصہ ہے. تو اگر آپ امتیازی سلوک کریں گے تو آپ وہ جو نظریہ پاکستان تھا جو بانیان پاکستان نے آپ کو دیا تھا اس سے بھی ڈیویٹ کر رہے ہوں گے, اس سے آپ ہٹ جائیں گے. اور جس روز آپ نظریہ پاکستان سے ہٹ جائیں گے, پاکستان کے وجود کو قائم رکھنا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. تو ہم یہ چیز بار بار باور کروا رہے ہیں, اور جس طرح کہ قائد ملت جعفریہ آغا موسوی نے بارہا اس کا بہت بہتر اور احسن انداز میں ابلاغ کیا ہے اور بارہا حکومت کو متوجہ کیا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ گورنمنٹ نے کوئی اس کے اوپر نہ اس پہ کوئی اقدامات کیے ہیں, نہ کوئی ایکشن لیے. تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اب مجبور کر دیا گیا ہے مکتب تشیع کو کہ وہ احتجاج کی جانب اپنا قدم بڑھائیں. اور اسی حوالے سے قائد ملت جعفریہ آغا حامد علی موسوی صاحب نے پہلے قدم کے طور پہ ایک پرامن احتجاج کی کال دی ہے. میں سمجھتا ہوں حکومت کو یہ جان لینا چاہیے کہ یہ وہی قیادت ہے جس نے ضیاء الحق کے تاریخ ترین مارشل لاء کے دور میں احتجاج کی کال دی تھی, اور پھر 8 ماہ وہ ایجیٹیشن چلی تھی کہ جس کی مثال نہ تاریخ میں ملتی ہے اور نہ آج تک کوئی دے سکا ہے. کہ مسلسل 8 ماہ آپ ایک ایجیٹیشن چلاتے ہیں اور ضیاء الحق جیسے ڈکٹیٹر جابر کو آپ گھٹنوں پہ لگاتے ہیں, اور قوم کو ایک موسوی جو معاہدہ ملتا ہے جو اس کی عبادات اور مذہبی آزادی کی ضمانت فراہم کرتا ہے. تو یہ وہی آغا موسوی ہیں. اب ہمیں چونکہ مجبور کر دیا گیا ہے تو پہلے قدم کے طور پہ ہم پرامن احتجاج کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور اب سے کچھ دیر بعد جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آغا موسوی صاحب ایک باقاعدہ میڈیا ٹاک کریں گے اور اس میں اپنے ان تمام حوالے سے گفتگو فرمائیں گے اور قوم کو لائے عمل دیں گے. تو انشاءاللہ ہم پورا پنجاب اور پنجاب کے ساتھ دیگر تمام تر صوبے قائد ملت جعفریہ آغا حامد علی موسوی کی آواز پر بھرپور لبیک کہیں گے اور کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا. یہ تھے سید حسن کاظمی جو بتا رہے تھے کہ پنجاب کے تمام شہروں میں قائد ملت جعفریہ پاکستان آغا سید حامد علی شاہ موسوی نجفی کی کال پر کل 25 رجب کو ماتمی احتجاجی جلوس برآمد ہوں گے اور مکتب تشیع کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کے خلاف آواز احتجاج بلند کی جائے گی. بالکل. اور اس کے اب پہلے مرحلے میں تو ہم نے آپ سے تمام بات کی ابتدا کی, دوسرے مرحلے میں ہم آقا موسوی کی پریس کانفرنس میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے.